लाख लोगों को जब तक मारेंगे या मरेंगे नहीं, हम चैन से नहीं बैठेंगे। और वहीं पर यह बात कही गई, वहीं पर उसी धर्म संसद में, कि क्लीजिंग होनी चाहिए। क्लीजिंग अंग्रेजी का वर्ड है। रविश कुमार ने अपने भाषा में, अपने रिपोर्ट में यह लफ्ज इस्तेमाल किया। प्रबोधानंद जी ने क्या कहा? क्लीजिंग की जरूरत है भारत में। क्लीजिंग का मतलब कत्ल कर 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 जनसंख्या को कम करना। जैसे म्यांमार में, बर्मा में, वहां के बुद्धिस्ट ने आंग सांग सूची के इशारे पर, वहां के बुद्धिस्टों ने 40,000 मुसलमानों को मारकर जला दिया, वहां की आबादी कम की मुसलमानों की। ऐसे ही भारत के अंदर कहा जाता है कि हम 80 करोड़ और मुसलमान 40 करोड़ है, इस आबादी को कम करना है तो क्लीजिंग करना होगा। प्रबोधानंद जी महामंडलेश्वर, रत्नागिरी महामंडलेश्वर, हरिद्वार के उत्तराखंड के अंदर 17 से लेकर 19 दिसंबर के बीच में संसद, धर्म संसद ऑर्गेनाइज किया गया। किया आपने, बहुत अच्छी बात है। जैसे मुसलमान जलसा करते हैं, कुरान की बात करते, शरीयत की बात करते, अमन की बात करते, भाईचारे की बात करते, लेकिन अगर किसी पर इल्जाम लगाकर अगर मुखालिफ बात करता है तो वह गलत करता है। आप में और उस स्वामी नरसिंहानंद जी में, स्वामी प्रबोधानंद जी में, अन्नपूर्णा देवी में क्या फर्क रह जाता है? वो भी आपके खिलाफ बोलता है, आप भी अपनों के खिलाफ बोलते हैं, तो यू आर लुक लाइक दैट पर्सन। आप सेम उसी तरीके पर आपकी सोच है, आपका माथा और आपका अकीदा है कि जैसे आज दुश्मनों ने इस्लाम इस देश में मुसलमानों की आबादी को कम करने के लिए क्लीजिंग की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सन 2024 के अंदर जनाब हम इस देश के अंदर सनातन वैदिक धर्म हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। ये तैयारी चल रही। और आपकी क्या तैयारी है? मौलाना अब्दुल्ला के ऊपर बैंड लगनी चाहिए। मौलाना अब्दुल्ला ऐसे ऐसे बोलते। मौलाना अब्दुल्ला साहब, मैं एक तालिबे इल्म, स्टडी मेरी अब भी जारी, लेकिन मेरी जो सोच है वो पूरे भारत के तकरीबन 50% हमारे मुस्लिम भाइयों की और नॉन मुस्लिम भाइयों की सोच है। क्या सोच है? कि इस देश को सनातन वैदिक सनातन धर्म हिंदू राष्ट्र नहीं बनना चाहिए। इस सोच के ऊपर अब्दुल्ला बोलता है। हमारी यह सोच है। तकरीबन आधे % में भारत के अंदर हिंदू मुसलमान वो है जिनकी ये सोच है। तो हमारी सोच के खिलाफ हम अगर बोलते हैं तो एक तहरीक है गोया के, हमारी टांग खिंचाई तो आपको नहीं करना चाहिए। तो पता है प्रबोधानंद जी ने क्या कहा? कि हां, इनका बढ़ रहा है, रोज बरोज जुल्म बढ़ रहा, देखिए इनकी आबादी बढ़ रही है। जनाब पहले तक तो ये बात कहते थे कि मुसलमानों की आबादी घटाओ, जनसंख्या नियंत्रण कानून लाओ, उत्तर प्रदेश में लाए भी गए। और आज ही नरसिंहानंद जी और अन्नपूर्णा देवी जी और प्रबोधानंद जी और बहुत बड़े बड़े नेता भी थे उसमें। और मेरे भाइयों, आखिर के अंदर में कौन सा शस्त्र चलाने की ट्रेनिंग दी गई, वीडियो लीक हुआ है। और क्या बात है कि उन्होंने कि डायरेक्ट साफ लफ्जों में यह कहा है कि इस देश को हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए। अगर वहीं पर कोई ऑर्गेनाइज होता, अगर मैं इसी मंच में अभी बोल दूं कि नहीं इस देश को मुस्लिम राष्ट्र होना चाहिए, तो मैं कल जेल के अंदर रहूंगा। फौरन FIR। 3 दिन गुजर गए, कोई FIR नहीं हुआ। SP सिटी साहब सौतंत्र सिंह SP सिटी हरिद्वार, आप तेल में कान में तेल डालकर क्यों सोए हुए? जब आपसे पूछा जाता है तो उन्होंने क्या कहा? अभी तक कोई FIR लॉन्च नहीं हुआ है जनाब, हम कैसे उनके ऊपर वो करें। सुओ मोटो क्या होता है जानते हैं आप? जानते होंगे सुओ मोटो के तहत ऐसे भड़काऊ भाषण देने वाले के खिलाफ FIR होना चाहिए और उनको जेल में डालो। तो पकड़े गए तो कौन पकड़े गए? बेचारे बली के बकरा, वो वसीम आनंद जी पकड़े गए और बाकी और सारे लोगों को छोड़ दिया गया। ये तैयारी वहां चली प्रबोधानंद जी के शहर में। वहां पर जनाब अन्नपूर्णा देवी आए। उन्होंने कहा कि जिसका शस्त्र जितना मजबूत होगा वही कौम जिंदा होगी। हम तो कहते हैं कि शस्त्र से काम नहीं चलता, बाजुओं में ताकत होनी चाहिए, बाजुओं में। मोहम्मद बिन कासिम अस्सक़फ़ी जब आए थे इस देश को,
وادی سندھ میں اپنی بادشاہت کی لڑائی لڑنے ان کا ایک فوج جب کہتا ہے راجہ اس وقت کا راجہ کہتا ہے کہ محمد بن قاسم you are a child, you are my child, look like my child, میرے بچے کی طرح تم دکھتے ہو، تم کیسے مقابلہ کرے گو؟ 17-18 سال کی عمر تھی میرے نوجوانوں محمد بن قاسم کی۔ تو اس وقت کا بادشاہ راجہ بھارت کا راجہ داہر نے کہا کہ محمد بن قاسم یہ تمہارے 6000 لشکر میرے اتنے بڑے دیو سینا کا مقابلہ کریں گے؟ نہیں کر سکتے، واپس چلے جاؤ ورنہ تم کو ہار کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ 18 سال کا بچہ، میں سنانا چاہتا ہوں انا پورنا کو، میں سنانا چاہتا ہوں ہریدوار کے وہ پربودانند جی کو کہ آپ اگر کمزور سمجھتے ہیں تو کمزور مت سمجھیے ہمیں، ہم امن والے شانتی کے ساتھ ہم رہتے ہیں، ہم اس طرح کے پروگرام آرگنائز نہیں کرتے، ہم اس طریقے سے بھڑکاؤ بھاشن نہیں دیتے، ہم اس دیش کو مسلم راشٹر نہیں بنانا چاہتے، آپ اس دیش کو ہندو راشٹر بنانا چاہتے ہو، ہم تو اس دیش کے وی دا پیپل آف انڈیا کے آئیڈیالوجی کو ایکسپٹ کر چکے تھے 26 نومبر 1949 کو، اور ہم نے 26 جنوری 1950 کو اپنے سینے کے اندر اس کو جگہ دے دیا تھا۔ تو سنیے کیا کہا محمد بن قاسم کو راجہ داہر نے کہا کہ چلے جاؤ محمد بن قاسم، جہاں سے آئے ہو حجاج بن یوسف کے پاس، ولید بن عبد الملک کے پاس چلے جاؤ، نہیں تو تمہارا جنازہ یہاں سے جائے گا۔ انہوں نے کہا کیوں؟ کہا تمہارے پاس شستر نہیں ہے، تمہارے پاس تیر تالے نہیں ہے، تمہارے پاس تیر بھالے نہیں ہے، کیسے مقابلہ کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ ہمارے فوجوں کے پاس ٹوٹی ہوئی تلوار نظر آ رہی نے تم کو، بھیجو تم اپنے سب سے بڑے یودھا کو بھیجو۔ راجہ طاہر سب سے بڑے یودھا کو بھیجتا، ادھر محمد بن قاسم ایک مشرہ لباس، شکل میں داڑھی، سر پر ماتھے پہ نماز کا نشان، اس کو بھیجتا ہے کہ جاؤ فجر کی نماز پڑھ کر وہ سینا نکلنے کے بعد کہا کہ راجہ طاہر کے اس فوج کو چکھاؤ تو مزہ کیا ہوتی ہے، تلوار کی طاقت کیا ہوتی ہے، سننا کان کھول کر مہا منڈلیشور کی یتی نرسنگھانند جی، انا پورنا دیوی جی، پربودانند جی۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ شستر مضبوط ہو تو قوم زندہ رہتی ہے، نہیں، قوم زندہ رہتی ہے سوچ سے، قوم زندہ رہتی ہے ہیومنٹی سے، قوم زندہ رہتی ہے امن اور شانتی سے، قوم زندہ شستر سے نہیں ہوتی۔ اگر شستر سے قوم زندہ ہوتی تو قوم عاد کے پاس جتنے بڑے ہتھیار تھے وہ قوم زندہ ہوتی، لیکن آج اس قوم کا نام و نشان نہیں۔ فرعون کو ماننے والے قبطی لوگ زندہ ہوتے، ان کے پاس بڑے بڑے ہتھیار تھے، وہ زندہ ہوتے۔ چائنا روس کے پاس بڑے بڑے ویپنز تھے، روس زندہ ہوتے، روس کے ٹکڑے ہوئے۔ پتہ یہ چلا کہ سوچ سے قوم زندہ ہوتی ہے، ہتھیار سے قوم زندہ نہیں ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، تو راجہ طاہر کہتا ہے کہ جاؤ تو اس کے چھوٹے اور جھوٹے اور کمزور فوج کو جا کر بتاؤ کہ ہم کون ہے، راجہ طاہر کون۔ یہی بات یہ سندھ میں لڑائی ہوئی، جب آئے ادھر سے تو حملہ کیا تو محمد بن قاسم خود آئے میدان میں نکل کر اس کو پیچھے کیا، اس مسلم کو، اس نوجوان کو، اور خود آ کر کہا کہ آؤ راجہ طاہر ہم تم سے مقابلہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ جاؤ، خواہ مخواہ تمہاری امی روئے گی، چھوٹے بچے دودھ پیتے بچے تم لگ رہے ہو۔ انہوں نے کہا کیوں؟ کہا کہ تمہارے بازوؤں میں طاقت ہی نہیں، ہمارے حملے کو کیسے تم سنبھال پاؤ گے؟ انہوں نے کہا کہ ہم میرے بازوؤں کو مت، میری تلوار کو مت دیکھو کہ میری تلوار پتلی ہے، چھوٹی ہے، کمزور ہے، میرے جذبے کو دیکھو اور میرے بازوؤں میں دیکھو کتنی طاقت ہے۔ میں خالد بن ولید کی اولاد ہوں، میں سید الشہداء الحمزہ کے ماننے والے ہیں، ہم سعد بن وقاص کے ماننے والے، ہم طلحہ کے ماننے والے، ہم زبیر کے ماننے والے، ہم وہ ہیں حذیفہ ابن الیمان کو ماننے والے، ابو ذر غفاری کو ماننے والے، ام عمارہ کو ماننے والے، ہم وہ ہیں معاذ اور معوذ کو ماننے والے ہیں، ہم مصعب بن عمیر کو ماننے والے، بلال حبشی کو ماننے والے۔ ہماری بازوں میں طاقت ہوتی ہے اور ہماری یہی بازو تلوار بن جاتی ہے۔ تم اپنی طاقت پر اتراتے ہو نا، اور راجہ طاہر انہوں نے کہا کہ میرے پہلے اس فوج کا مقابلہ کرو، اس آرمی کا مقابلہ کرو۔ محمد بن قاسم نے بھیجا، حملہ کیا،
پلٹ جاتے ہیں. محمد بن قاسم نے الٹ کر اتنے زور سے حملہ کیا کہ اس کے ڈھال کو چیر کر اس کے سر تک